बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चावल हर एक की पसंदीदा ग़िज़ा है और छोटे बड़े इसको बड़े शौक़ से खाते हैं। ख़ास तौर पर एशियाई ममालिक में इसका इस्तेमाल तो बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। एक चावल से कई कई डिशें तैयार की जाती हैं, कभी बिरयानी तो कभी पुलाव, कभी नमकीन चावल तो कभी मीठे चावल, और हर इलाके में अपने अपने तरीके से चावल बनाए जाते हैं। नाज़रीन, हम चावल की अफादियत के बारे में बात करेंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम चावल के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा फरमान बताने वाले हैं जिसमें चावल की एक बहुत ही खासियत बयान की गई है। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान में हर मुसलमान के लिए एक सबक भी मौजूद है। चावल की वो खासियत क्या है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे गुजारिश करते हैं कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली मज़ीद वीडियोस आसानी से मिल सकें। नाज़रीन, हम आपको चावल के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपको बताते चलें, माहिरीन का कहना है कि चावल की काश्त 2500 कबल पहले मसीह में चीन में शुरू हुई और इसकी काश्तकारी श्रीलंका, इंडिया और यूनान के साथ साथ पूरी दुनिया में फैल गई और इसे खुराक के लिए काश्त किया जाने लगा। और आज हमारा मुल्क पाकिस्तान चावल की काश्तकारी में दुनिया का 11वां बड़ा मुल्क है। नाज़रीन, याद रहे कि चावल को कई तरीक़ों से पकाया जाता है। आम तौर पर इसे पकाने से पहले पानी में भिगोकर रखा जाता है और पकाने से पहले इसका पानी निकालकर फेंक दिया जाता है और इसे कोई अहमियत नहीं दी जाती। हालांकि माहिरीन के मुताबिक चावल के पानी में सैकड़ों खूबसूरती के ज़बरदस्त फ़ायदे पाए जाते हैं और ये राज कोई नहीं जानता कि चावल के पानी के हैरानकुन फ़वाइद क्या हैं। इस बारे में हम आपको आगे चलकर बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इन फ़वाइद से पहले हम आपको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बताते हैं। नाज़रीन, ये वाक़या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का है। इस वाक़ये के बारे में ये रिवायत इस तरह नकल की गई है कि एक शख्स हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत गरीब हूँ, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं अमीर हो जाऊँ और मुझे गुर्बत से नजात मिल जाए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को कहा कि चावल खाया करो। तो वो शख्स ये इरशाद सुनकर चला गया और कुछ देर बाद एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास इतनी दौलत है कि मुझसे संभाली नहीं जाती, मुझे कोई अमल बताएं कि मेरी दौलत कम हो जाए ताकि मैं इसे संभाल सकूं। तो इसको भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि चावल खाया करो, तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। वो शख्स भी कुछ देर बाद चला गया। तो बाकी असहाब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि ये बात हमें समझ नहीं आई कि जो शख्स गरीब था इसको भी आपने चावल खाने को कहा और जो अमीर था उसको भी आपने चावल खाने को कहा। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो कि जब इंसान चावल बनाता है तो इसके खाने में चावल का एक दाना ऐसा है जो कि अल्लाह ताला की रहमत और बरकत वाला होता है। गरीब को चावल खाने को इसलिए कहा, जो शख्स गरीब है वो थोड़े से चावल खरीदेगा और चावल बहुत बड़ी मिकदार में पका सकेगा और जब खाएगा तो वो एक एक दाना संभाल कर खाएगा और इस तरह वो रहमत और बरकत वाला दाना इस गरीब शख्स के पेट में चला जाएगा और ये इसके लिए रिस्क में बरकत का सबब बनेगा। जबकि जो शख्स अमीर है वो ज़्यादा मिकदार में चावल पकाएगा और जब खाने के लिए चावल निकालेगा तो भी ज़्यादा निकालेगा और कुछ खाएगा और कुछ ज़ाया कर देगा। इस तरह वो इस दाने को ज़ाया कर देगा जो बरकत और रहमत वाला दाना होगा। लिहाजा इसके रिस्क से बरकत ख़त्म हो जाएगी और इसके रिस्क में कभी का सबब बनेगी। नाज़रीन, इस वाक़ये का तल्लुक़ बराह रास्त अल्लाह ताला के इरशाद की तरफ है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जब तुम अल्लाह का ज़िक्र करो तो तुम्हारी इस नेमत में इजाफ़ा फरमा देगा और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो अल्लाह का सख्त अजाब है। नाज़रीन, ये अल्लाह का कायदा है कि जो भी अल्लाह का शुक्र करेगा अल्लाह उसे इतना ही अता करेगा
اور جو ناشکری کرے گا اللہ اس کی نعمتیں چھین کر اسے پریشانی، غم، مصیبتوں اور عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا مانگتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیں اور ناشکری سے اجتناب کرتے رہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جائے۔ ناظرین، ایک تو ہمیں اس واقعے سے جو سبق ملا وہ یہ کہ اللہ کا جتنا شکر ادا کریں گے اللہ کی ہم پر مہربانی ہوگی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اور اللہ کے شکر کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ اللہ کے احکام کی پابندی کی جائے۔ دین میں سب سے بڑا حکم نماز کا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ نماز کی پابندی کی جائے۔ اگر نماز کا اہتمام کیا جائے گا تو اللہ اس کے رزق کی تنگی کو دور فرمائے گا۔ اور دوسرا سبق جو ہمیں اس واقعے سے ملتا ہے وہ یہ کہ رزق کی قدر کرنی چاہیے۔ جتنا رزق کی قدر کریں گے اتنا اللہ کی طرف سے رزق میں برکت ہوگی، اور جب رزق کی ناقدری کی جائے گی تو یہ ناقدری رزق میں تنگی کا باعث بنے گی۔ ناظرین، یہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چاول کے بارے میں فرمان۔ آئیے اب ہم چاول کے چند فوائد بتاتے ہیں جن کی ہم بات کر رہے تھے۔ ماہرین کے مطابق چاول کا پانی عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ چہرے پر پڑنے والے گہرے دانوں کو ختم کرنے کے لیے ایک اکسیر ہے۔ یہ جلد کو سورج کی شعاؤں سے متاثر ہونے سے بچاتا ہے اور جلد کو ٹائٹ کر کے جلد پر پڑنے والی جھریوں کا خاتمہ کرتا ہے۔ یہ جلد کو ملائم کرنے کے ساتھ ساتھ مساموں کا سائز بھی کم کرتا ہے اور چہرے کی رنگت کو خوبصورت بناتا ہے۔ ناظرین، اس پانی کے ساتھ آپ کا ایک بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ یاد رہے کہ موسم کی خرابی کی وجہ سے چہرے پر کیل مہاسوں کا نکلنا آج کی ایک عام بیماری ہے، جس میں نوجوان بڑی تعداد میں مبتلا ہوتے ہیں اور پھر اس بیماری سے چھٹکارے کے لیے مہنگی ادویات کا استعمال کرتے ہیں، جن میں ایسے کیمیکلز بھی استعمال ہوتے ہیں جو فائدہ دینے کی بجائے الٹا نقصان دیتے ہیں۔ چاول کا پانی کیل مہاسوں کے خاتمے کے لیے ایک قدرتی دوا ہے جو جلد کے مساموں کو ٹائٹ کر کے کیل مہاسوں کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایسے مہاسوں کے خاتمے کے لیے پہلے ٹھنڈا کرنے کے لیے فریج میں رکھ کر ٹھنڈا کریں اور روئی کی مدد سے کیل مہاسوں پر لگائیں۔ ماہرین کا کہنا ہے بہترین نتائج ملیں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چاول کے پانی میں ایسڈ، وٹامنز اور منرلز موجود ہوتے ہیں جو چہرے کے مردہ سیلز کو زندہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور رنگت کو صاف کرنے میں انتہائی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ چاول کے پانی سے چہرے کے فشل کے لیے روئی کو رائس واٹر میں بھگو کر اس سے 2 منٹ تک چہرے کی صفائی کریں اور چہرے کو ہوا سے خشک ہونے دیں۔ یہ چہرے کو بہترین صفائی دینے کے بعد نرم کر دے گا۔ ناظرین، چاول کے پانی کا ایک حیران کن فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ جڑے ہوئے بالوں کو کھول دیتا ہے اور بالوں کی لچک کو بحال کر کے انہیں خوبصورت شائننگ دیتا ہے۔ بالوں کو شیمپو کرنے کے بعد ان میں چاول کا پانی لگائیں، وہاں بالوں کو تندرست و توانا اور لمبا کرنے میں آپ کا مددگار ہوگا۔ انٹرنیشنل جرنل آف کاسمیٹک سائنس میں ہونے والی ایک ریسرچ کے نتائج کے مطابق چاول کے پانی سے بال کی جڑوں کی فکشن کم ہوتی ہے اور یہ سروں پر بالوں کی تعداد بڑھاتا ہے اس لیے جن لوگوں کے بال بہت زیادہ گرتے ہیں وہ بھی اس کا استعمال ضرور کریں۔ ناظرین، آپ نے چاول کے فوائد اور چاول کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا۔ اس قیمتی معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔